बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात 7 जून को होने जा रहे हैं, लेकिन उससे कबल जहां पर एक तरफ मुस्लिम लीग नून की जानिब से यह दावा किया जा रहा है कि अब उनकी जीबी में हुकूमत बनाई जा रही है, वहीं पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे गिलगित बल्तिस्तान के दौरान इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी पर 7 अहम उम्मीदवारों को शोकाज नोटिस जारी किया गया है। इस शोकाज नोटिस में साबिक वज़ीर आला और मुस्लिम लीग नून के जो सूबाई सदर हैं हाफिज हफीजुर रहमान, उनको भी शोकाज नोटिस जारी किया गया और अस्तोर हल्का 1 और 2 के दोनों उम्मीदवारों को नोटिस जारी किया गया है जो मंसूबे हैं उसके इफ्तिताह के दौरान। यहाँ पर इलेक्शन कमीशन की बदनीयती भी सामने आ रही है मुबीना तौर पर। उसकी सबसे बड़ी वजह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एतराज़ात के बावजूद, इस दौरे को कैंसिल करने के एतराज़ात और तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद दौरा किया गया और ये कहा गया था वज़ीर आज़म के आला हुकाम की जानिब से, अहम लोगों की जानिब से, कि वज़ीर आज़म के इस दौरे के दौरान कोई भी उम्मीदवार उसकी मुलाकात वज़ीर आज़म से नहीं कराई जाएगी या नहीं की जाएगी। लेकिन हमने देखा कि वहाँ पर हाफिज हफीजुर रहमान समेत मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारान एक तरफ जो है मुतालिबात पेश कर रहे हैं वज़ीर आज़म को, दूसरी तरफ वहाँ पर मंसूबों का इफ्तिताह करवा रहे हैं। ये इंतहाई अहम मामला था। इलेक्शन कमीशन पहले तो सोया रहा और अब इलेक्शन कमीशन जब इधर उधर से दीगर सियासी जमातों का प्रेशर आया तो वो जाग चुका है। कुछ इस तरह मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों के हवाले से ये शोकाज नोटिस जारी हुआ। कौन कौन से नाम है वो नाम आपके सामने रखूंगा इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और डीसी जो गिलगित है, आरओ हैं, रिटर्निंग ऑफिसर हैं, उनकी जानिब से शोकाज नोटिस जो जारी किया गया है उस पर क्या कुछ कहा गया है और कब तक के इक़दाम दिए गए, ये भी आपके सामने रखूंगा। साथ साथ गिजर और बल्तिस्तान से भी कुछ लोगों को शोकाज नोटिस जारी किया गया, वो तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो के तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यूट्यूब चैनल मेरा सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात के हवाले से लम्हा ब लम्हा जो तब्दीलियां आ रही है, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उस हवाले से बर वक्त आप नाज़रीन को आगाही मिल सके। तो चलते हैं गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात के उस अहम मामले की तरफ जहां पर मुस्लिम लीग नून के 7 उम्मीदवारों को शोकाज नोटिस इस बुनियाद पर जारी किया गया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता कुछ रोज कबल गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया। कराकरून यूनिवर्सिटी गिलगित में उन्होंने लैपटॉप तकसीम की तकरीब में शिरकत की, वहां खिताब भी किया। उसके बाद गिलगित में ही सेफ सिटी गिलगित बल्तिस्तान जो प्रोजेक्ट है उसका इफ्तिताह किया। उसके अलावा दानिश स्कूल्स का इफ्तिताह किया उन्होंने, और इस इफ्तिताह के दौरान साबिक वज़ीर आला हाफिज हफीजुर रहमान समेत नून लीगी जो रहनुमा है, उम्मीदवार हैं, वहां पर वज़ीर आज़म के साथ सिक्योरिटी गार्ड की तरह या फिर उनके अपने बतौर वज़ीर आज़म, क्योंकि नवाज शरीफ के भाई हैं, नून लीग के हैं, वफाक में नून लीग की हुकूमत है शहबाज शरीफ साहब की, तो शहबाज शरीफ को अपने मुतालिबात पेश किए, वहां पर बहुत सारे दावे वादे किए गए। अब इस बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन के ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद होती रही। पीपल्स पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, मुतालिबात किया, पीटीआई ने किया, दीगर सियासी जमातों को तहफ़्फ़ुज़ात थे, सहाफ़ी भी, दीगर जो वकला है या आम अवाम है, इस पर बड़े एतराज़ात उठा रहे थे। सोशल मीडिया पर एक तूफान बरपा था, इलेक्शन कमीशन पर सवालात उठाए जा रहे थे। अब इलेक्शन कमीशन इस मामले के ऊपर जाग चुका है और इलेक्शन कमीशन की जानिब से वज़ीर आज़म के इस दौरे गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी पर 7 मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उनको शोकाज नोटिस जारी किया गया है। सदर मुस्लिम लीग नून नंबर 1 जो है उनका नाम है गिलगित बल्तिस्तान हाफिज हफीजुर रहमान को ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी पर नोटिस जारी किया गया है। उसके बाद गिलगित से ही डॉक्टर मोहम्मद इकबाल है मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार, अतीकुर रहमान और मोहम्मद आलमगीर को भी शोकाज नोटिस जारी किया गया, जबकि नून लीगी उम्मीदवार अस्तोर हल्का 1 से है राना फरमान। इसके अलावा अस्तोर हल्का 2 से उम्मीदवार तो नहीं है लेकिन नून लीगी हैं हबीबुल्लाह और शफीकुद्दीन जो गिलगित 1 से हैं, उनको भी शोकाज नोटिस जारी किया गया है। इसके अलावा नून लीग की क़यादत ने 7 मई को वज़ीर आज़म के दौरे गिलगित के दौरान ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी की। इलेक्शन कमीशन की जांच से शोकाज नोटिस में कहा गया है और फिर यह भी कहा गया कि तमाम रहनुमाओं को 12 मई दोपहर 2 बजे डीसी गिलगित के दफ्तर में ज़ाती तौर पर या वकील के जरिए पेश होने का हुक्म दिया गया है। वजाहत पेश न करने की सूरत में इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत कानूनी कार्रवाई की जाएगी। शोकाज नोटिस में इलेक्शन कमीशन का यह मौक़िफ़ है। और फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि दौरा वज़ीर आज़म के दौरान एनओसी की शराइत को नजरअंदाज किया गया, यानी वज़ीर आज़म के इस दौरे की जो एनओसी थी उसकी खिलाफ वर्जी की गई है, क्योंकि सियासी कैंपेन चलाई गई और इन उम्मीदवारान को वज़ीर आज़म ने जब मंसूबों का इफ्तिताह किया इलेक्शन ज़ाब्ते इखलाक की खिलाफ वर्जी करते हुए, वहां पर वो शरीक हुए। इसके अलावा जिले मॉनिटरिंग ऑफिसर गिलगित ने इन तमाम नोटिस पर दस्तखत करके मुतल्लिका रहनुमाओं को अरसल कर दिया है और यकीनन ये इंतहाई
اہم معاملہ ہے مسلم لیگ نون کے لیے۔ اس کے بعد اب ایک طرف نون لیگ کا معاملہ ہے تو دوسری جانب جو ہے ریٹرننگ آفیسر جی بی اے 21 گیدر کے امیدوار امان علی کو بھی شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے ریٹرننگ آفیسر کی جانب سے۔ انتخابی مہم کے دوران ترقیاتی سکیموں کی تشہیر اور اشیاء کی تقسیم پر جواب طلب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ امیدوار امان علی پر یاسین کے علاقے میں پانی کی سپلائی کے پائپ تقسیم کرنے کا الزام ہے۔ سوشل میڈیا پر ترقیاتی کاموں کی تشہیر الیکشن ایکٹ 2017 اور ضابطۂ اخلاق کی صریح خلاف ورزی ہے۔ ریٹرننگ آفیسر نے امیدوار کو 24 گھنٹوں کے اندر وضاحت پیش کرنے کا حکم دیا ہے، جبکہ حکم نامے میں کہا گیا کہ تمام تشہیری مواد اور سوشل میڈیا پوسٹوں کو فوری طور پر ہٹایا جائے۔ اس کے علاوہ مقررہ وقت میں جواب نہ دینے کی صورت میں قانونی کارروائی اور نااہلی کی سفارش بھی کی جا سکتی ہے، جبکہ ریٹرننگ آفیسر سہیل کاشف کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن شفافیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ اب یہ گزر سے معاملہ ہے۔ اسی طرح گانچے سے بھی ایک امیدوار ہیں، اس کو شوکاز نوٹس جاری ہوا ہے الیکشن ضابطۂ اخلاق کی مبینہ خلاف ورزی کے اوپر۔ جی بی اے 24 گانچے 3 میں مانیٹرنگ آفیسر نے امیدوار سید نذر عباس کاظمی کو شوکاز نوٹس جاری کیا ہے۔ اب یہ شوکاز نوٹس جاری ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ پہلے تو الیکشن کمیشن شاید سویا رہا، الیکشن کمیشن کے اوپر پہلے دن سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، کیونکہ الیکشن کمشنر کا جو معاملہ ہے اس پر پاکستان تحریک انصاف پہلے ہی تحفظات کا اظہار کر چکی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے پریس کانفرنس کر کے جو ہے امجد ایڈوکیٹ جو صوبائی صدر ہیں ان کی قیادت نے پریس کانفرنس کیا گلگت پریس کلب میں، وہاں پر تحفظات کا اظہار کیا اور وزیراعظم کے دورے کے حوالے سے بھرپور مخالفت کی اور کہا کہ وزیراعظم نے آئے اور گلگت بلتستان کا دورہ کیا اور اس پر سیاسی کمپین چلائی۔ پھر اس کے بعد وفاق میں بھی ہم نے دیکھا جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل نیّر بخاری، ان کی جانب سے بھی آفیشیلی اسٹیٹمنٹ جاری کیا گیا اور کہا گیا کہ وزیراعظم کو یہ دورہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس دورے کے اوپر پہلے ہی پیپلز پارٹی نے تحفظات کا اظہار کیا، وزیراعظم ہاؤس کو وزیراعظم کے سامنے اپنے تحفظات رکھے اور پھر وزیراعظم کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی کہ وہ اس دورے کے دوران گلگت بلتستان کے جو 24 حلقوں کے امیدوار ہیں ان امیدواروں کے حوالے سے جو ان کی ملاقات ہے یا ان سے گپ شپ یا ایسا کوئی معاملہ سامنے نہیں آئے گا۔ لیکن ہم نے اس کے معاملہ برعکس دیکھا، وزیراعظم گلگت کے دورے پہ گئے، وہاں پر حافظ حفیظ الرحمان مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر بھی ہیں، سابق وزیر اعلیٰ بھی ہیں اور اگلے بار جو ہے وہ ممکن طور پر اگر نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو وہ اچھے عہدے پر بھی ہو سکتے ہیں۔ جس طرح گزشتہ کچھ دن قبل ہمارے دوست عاقل بات کر رہے تھے کہ حافظ حفیظ الرحمان صاحب کے ساتھ تو اس قدر بات ہو چکی ہے، پہلے تو استر حلقہ 2 سے الیکشن لڑنا چاہتے تھے کیونکہ ان کو اپنے حلقے سے ہار نظر آ رہی تھی، لیکن جب کہیں سے ان کو یہ انشور کروایا گیا کہ آپ بے فکر رہیں، آپ کو حلقہ جتوایا جائے گا۔ لیکن ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ حافظ حفیظ الرحمان کو اگر آپ اپنے حلقے سے الیکشن نہیں جیتے اور نون لیگ کی وہاں پر بہت زیادہ اگر معاملات اچھے ہو جائے، نون لیگ کی حکومت بنانے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے، تو اس صورت میں بھی اگر حافظ الرحمان سیٹ ہار بھی جائے تو انہیں گورنر گلگت بلتستان بنایا جائے گا۔ اب اس کنٹروورسی کے درمیان حفیظ الرحمان صاحب وہاں منصوبوں میں وزیراعظم کے ساتھ چل رہے ہیں، وہاں پر افتتاح کر رہے ہیں اور اس پر تمام سیاسی جماعتوں کو، ورکرز کو، ووٹرز کو اس حوالے سے بہت زیادہ شدید تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ تو گلگت بلتستان الیکشن کمیشن کے تمام معاملات کے اوپر اسٹرکٹلی جو ہے وہ دیکھنا ہوگا، تمام جو سیاسی جماعتیں اس کو لیول پلینگ فیلڈ دینی ہوگی۔ تحریک انصاف پہلے اعتراضات اٹھا رہی تھی، پیپلز پارٹی اب وہ بھی اعتراضات اٹھا رہی ہے، تو پھر انتخابات پر جو سوالات پہلے سے اٹھائے جا رہے تھے وہ مزید مستحکم ہوتے جا رہے ہیں۔ گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی یا ڈیولپمنٹس ہوں گی اس حوالے سے آپ ناظرین کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔